Assalamu alaikum everyone. Welcome back to this my new video. अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, जिस्म जान का मजमुआ बनाया, ज़ाहिरी बातनी औसाफ अता किए, हक और गलत को कबूल करने का मलका दिया। उसके वजूद में यानी हमारे वजूद में अच्छाई और बुराई समझने और उसको अपनाने का इख्तियार दिया। इस तमाम हकीकत को एक आयत में फरमाया गया है, जिसका खुलासा ये है कि जान की और इस खुदा की कसम जिसने इसे ठीक ठाक बनाया, इसे तमाम कुव्वतें अता फरमाई, जैसे बोलने की, सुनने की, देखने की कुव्वत, यहाँ तक कि ख्याल और इल्म की सलाहियत भी अता फरमाई। फिर उसके दिल में नाफरमानी और परहेजगारियत की सलाहियत भी डाली, अच्छाई, बुराई, नेकी और गुनाह से उसे खबरदार किया। इस सलाहियत और इख्तियार के बाद वो शख्स जिसने अपने नफ्स को बुराइयों से पाक कर लिया, वो यकीनन कामयाब हो गया, जबकि जिसने अपने नफ्स को गुनाहों में मशगूल करके एक जुल्मतों में छुपा दिया, वो नाकाम हो गया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रहमतुल्लाह से मरवी है कि जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत करते हुए इन आयात पर पहुँचते तो रुक जाते, फिर फरमाते, यानी ए अल्लाह, मेरे नफ्स को तकवा अता फरमा, इसको पाकीज़ा कर, बेशक तू सबसे बेहतर पाक करने वाला और तू ही इसका वली और मौला है। नफ्स इंसान का वो दुश्मन है जिसका नुकसान शैतान से भी बढ़कर है, बल्कि खुद शैतान को गुमराह करने वाली चीज़ उसका नफ्स ही तो था। नफ्स की आरज़ुएं बेलगाम और ख्वाहिशें बेशुमार हैं। ये ख्वाहिशात बढ़ते बढ़ते इस हद तक पहुंच जाती हैं कि बंदे के लिए उसका नफ्स ही उसका खुदा बन जाता है, अस्तगफिरुल्लाह, और बंदा उसकी हर ख्वाहिश पर अमल करके खुद को परेशानियों में डाल लेता है। ऐसे लोगों का इंजाम ये होता है कि उनके कानों और उनके दिलों पर मोहर लग जाती है और आँखों पर पर्दा जो है वो पड़ जाता है, जिसकी वजह से हदायत और नसीहत उन्हें सुनाई नहीं देती और हक का रास्ता उन्हें दिखाई नहीं देता। इस सूरत हाल को कुरान मजीद में इस तरह फरमाया गया है, तर्जमा, भला देखो तो जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना खुदा बना लिया और अल्लाह ने उसे इल्म के बावजूद भी गुमराह कर दिया और उसके कान और उसके दिल पर मोहर लगा दी, उसकी आंखों पर पर्दा डाल दिया, तो अल्लाह के बाद उसे कौन राह दिखाएगा, अल्लाह के बाद उसे कौन नसीहत करेगा। नफ्स जो है, देखें, बुराइयों की तरफ दावत देने वाले नफ्स को नफ्स अमारा कहते हैं। नफ्स अमारा का सबसे बड़ा हथियार ख्वाहिशात का जाल है, जिसमें उलझा कर इंसान को लज्जतों का ऐसा असीर बनाता है कि बंदा उससे निकलने की कोशिश ही नहीं करता। ना उसे खुदा याद रहता है और ना ही उसे आखिरत याद रहती है। इसीलिए अल्लाह ताला ने ख्वाहिश नफ्स की तबाहकारियाँ बयान फरमाई हैं और नफ्स के पीछे चलने से बार बार मना किया है। तर्जमा, और नफ्स की ख्वाहिश के पीछे ना चलना, वरना वो तुझे अल्लाह ताला की राह से बहका देगी। बेशक वो जो अल्लाह की राह से बहकते हैं उनके लिए सख्त अजाब है, इसलिए कि उन्होंने हिसाब के दिन को बुला रखा है। बल्कि ऐसे लोगों से भी दूर रहने का हुक्म दिया है जो नफ्सियानी ख्वाहिशात का शिकार और खुदा को भूल बैठे हुए हैं। एक हदीस मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नफ्सियानी ख्वाहिशात और इंसान की कैफियत को इस कदर खोल कर बयान फरमाया है कि समझदार के लिए तो वो एक हदीस ही नफ्स की शरारतों से बचने के लिए काफ़ी है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ने जन्नत पैदा की तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से फरमाया, जाओ उसे देख के आओ। वो गए और जन्नत और जो नेमतें उसमें जन्नतों के लिए अल्लाह ताला ने तैयार की हैं उन्हें देखा। फिर आए और अर्ज़ की, या रब, तेरी इज़्ज़त की कसम, जो इसके बारे में सुनेगा वो इसमें दाखिल होगा, यानी इसमें दाखिल होने की कोशिश ज़रूर करेगा। फिर अल्लाह ताला ने जन्नत को मुश्किलों से ढांप दिया, मुश्किलात से ढांप दिया।
یعنی جنت میں جانے کے لیے شریعت کی احکامات کی مشکلیں برداشت کرنی ہوں گی۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے جبرائیل جاؤ اسے دیکھ کر آؤ۔ وہ گئے اور اسے دیکھا، پھر آئے اور عرض کی یا رب تیری عزت کی قسم مجھے خطرہ ہے کہ جنت میں کوئی داخل نہ ہو سکے گا۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے آگ یعنی جہنم پیدا کی تو فرمایا اے جبرائیل جاؤ ذرا اسے دیکھ کے آؤ۔ وہ گئے اور عرض کی، اسے دیکھا، پھر آئے اور عرض کی یا رب تیری عزت کی قسم جو اس کے بارے میں سنے گا وہ اس میں داخل نہ ہوگا، یعنی اس سے بچنے کی کوشش ضرور کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے لذتوں سے گھیر دیا، یعنی کہ جہنم کو اللہ تعالیٰ نے لذتوں سے گھیر دیا، یعنی جو نفس کی ناجائز لذتوں میں پڑے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے جبرائیل اسے دیکھو۔ وہ گئے اور اسے دیکھ کر عرض کی یا رب تیری عزت کی قسم مجھے خطرہ ہے کہ اس میں داخل ہوئے بغیر کوئی نہیں بچے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جنت جیسی عظیم جگہ میں داخلہ خواہشات سے بچنے پر موقف کیا ہے، اور جہنم میں داخل ہونے سے نجات بھی خواہشات سے بچنے ہی پر موقف رکھی گئی ہیں۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کامیابی کا حصول نفس کو برائیوں سے پاک کرنے میں ہے، جبکہ نفس کو گناہوں میں چھپا دینا، خواہشات کو بے لگام چھوڑ دینا ہلاکت اور ناکامی کا رستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ ارشاد فرماتے ہیں، ترجمہ بہرحال وہ جس نے سرکشی کی اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دی، آخرت کو بھول گیا، دنیا کی زندگی کو ترجیح دی تو بے شک جہنم ہی اس کا ٹھکانہ ہے، اور رہا وہ جو اپنے اللہ کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا اور نفس کی خواہشوں سے رکا تو بے شک جنت ہی اس کا ٹھکانہ ہے۔ کہ نفس کو برائیوں سے پاک کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ مجاہدہ ہے، یعنی نفس کی منمانی کے خلاف کرنا۔ نفس کی اکثر خواہشات بری ہوتی ہیں، بہت بری ہوتی ہیں، ان سے نفس کو روکنا اور اتنا روکنا کہ نفس گناہ سے رکنے کا عادی ہو جائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت و اتباع کرنا زندگی کا ترجیحی عمل بن جائے۔ اس سے ایمان کامل ہوتا ہے اور اسی سے آخرت کی کامیابی جو ہے وہ نصیب ہوتی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہش میرے لائے ہوئے دین کے تابع نہ ہو جائے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ترجمہ اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے اور اللہ سے ڈرے اور اس کی نافرمانی سے ڈرے تو یہی لوگ بے شک کامیاب لوگ ہیں۔ دیکھیں، عبادت کی پابندی نفس کے دبانے اور اسے مغلوب کرنے ہی کی صورتیں ہیں کہ نفس نماز، روزے، زکوٰۃ وغیرہ سے بھاگتا ہے، اور قوت ارادی استعمال کر کے جب عبادت کی پابندی کی جائے تو نفس مغلوب ہو کر متی بن جاتا ہے۔ اس لیے نفس پر قابو پانے کا ایک مفید طریقہ جو ہے وہ عبادت کی کثرت بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نفسانی خواہشات کی پیروی سے بچنے اور قرآن اور حدیث کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک، شیئر اور کامنٹ کر دیں، اور اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔